बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नोमान खान और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं कि आप खैरियत से होंगे और मेरी दुआ है कि आप जहां पर भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। नाज़रीन इकराम, कल एक अहम डेवलपमेंट उस वक्त सामने आई जब MQM के रहनुमा बाबर गौरी पाकिस्तान पहुंचे और पाकिस्तान पहुंचने पर उनको एयरपोर्ट से ही गिरफ्तार कर लिया गया। कुछ सीनियर सहाफियों का ख्याल है कि बाबर गौरी की जो गिरफ्तारी है वो एक तयशुदा या प्लांटेड या स्क्रिप्टेड के तहत थी, और ये स्क्रिप्ट जहां से लिखी जाती है ये उस सिलसिले की एक कड़ी है जो मरहलावार हम तक पहुंच रही है। हालांकि आने वाले दिनों में वो आप देखेंगे कि इसी बाबर गौरी को बाइज्जत तौर पर ना सिर्फ बरी कर दिया जाएगा बल्कि इसको किसी वजारत की सीट पर भी बिठाकर पाकिस्तानी कौम को यह बताएंगे कि यह है वो शख्सियत जो कराची में खून की होली खेलने वालों के साथ आज आपके सरों पर वजीर बिठाया गया है। ये बातें मैं नहीं कर रहा बल्कि मुख्तलिफ सीनियर सहाफी जो मैं आपसे शेयर भी करूंगा, वो बातें जो इस वक्त सोशल मीडिया पे चल रही है इस पर डिटेल से बात करेंगे और साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो प्लान है, स्ट्रेटजी है, वो भी सामने आ गई है। पंजाब को फतह करने की गर्ज से वो जिस तरीके से अपने प्लान पर आमादा होंगे या अपने प्लान को वो शेयर कर रहे हैं। इमरान खान ने 17 जलसों का ऐलान कर दिया है। उन जलसों में बुनियादी तौर पर उनका क्या किरदार होगा, और सबसे बढ़कर जो अहम चीज है, अब से खबरें आ रही है कि जो 3 यूनियन काउंसिल्स थी मुख्तलिफ हलकों के, खासकर पंजाब में, उसमें तादाद बढ़ाई जा रही है। एकदम से सेंसस में तब्दीली करके उन सेलेक्टेड जो यूनियन काउंसिल्स हैं उनमें लोगों की जो तादाद है वो बढ़ाई जा रही है। इस पर भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले बाबर गौरी के हवाले से मैं आपसे तफसीलात शेयर करूंगा। मुकम्मल तफसीलात आपके सामने मैं रखता हूं। साबिक वजीर पोर्ट एंड शिपिंग बाबर गौरी की गिरफ्तारी किस मुकदमे में अमल में आई है, इस पर भी बात करेंगे कि किस मुकदमे के तहत इनको गिरफ्तार किया गया है। तफसीलात के मुताबिक बाबर गौरी को 2015 के मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है। इनका 2015 में इन पर एक मुकदमा दर्ज हुआ था, उसके तहत इसकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। साइड सुपर हाईवे थाने में शहरी की जानिब से एक मुकदमा दर्ज करवाया गया था जिसमें शामिल तमाम दफा दहशत गर्दी की है, और ये दहशत गर्दी का मुकदमा था। शहरी के मुताबिक टीवी पर बानी MQM की एक तकरीर चल रही थी जिसमें मुल्क के खिलाफ साजिश, 2 कौमी नजरिए और दीगर संगीन नोयत की बातें की जा रही थी, जिसमें राब्ता कमेटी और दीगर ओहदेदार न सिर्फ तालियां बजाकर हौसला बढ़ा रहे थे बल्कि हिमायत भी कर रहे थे। FIR में बाबर गौरी समेत 30 ओहदेदार के नाम हैं, जिनमें जमीरुल हसन, कैफुल वरी, आरिफ एडवोकेट, काजिम रजा, कामरान अहमद, कामरान उस्मानी, जमाल और वसीम कुरैशी, ख्वाजा इजहारुल हसन, वसीम अख्तर, कमर मंसूर और रेहान हाशमी के नाम भी शामिल हैं। मुकदमे में फारूक सत्तार, खालिद मकबूल सिद्दीकी और इसके साथ साथ रशीद गोडियल, सुलेमान मुजाहिद, ये वो तमाम लोग थे जो इस मुकदमे में इनको शामिल करवाए गए थे या शामिल किए गए थे। बाबर गौरी की वकील का मौकफ भी सामने आ चुका है। बाबर गौरी के वकील कल पेश हुए और उनका जो मौकफ था मीडिया के सामने उन्हें रखा है। वो कहते हैं कि बाबर गौरी को दहशतगर्दी दफात के तहत दर्ज इसी मुकदमे में गिरफ्तार किया गया है, जिसमें जराये के मुताबिक जमानत हासिल नहीं की गई थी। जराये के मुताबिक बाबर गौरी को गिरफ्तार के बाद ईस्ट जोन डिस्ट्रिक्ट मलीर में रखा गया है, जहां से आज मुमकिन तौर पर किसी भी वक्त इंसदादी दहशतगर्दी ईस्ट की अदालत में इन्हें पेश कर दिया जाएगा। अच्छा, इस हवाले से ख्याल रहे कि बाबर गौरी की को गुज़िश्ता रोज अमेरिका से वतन वापसी पर कराची एयरपोर्ट से गिरफ्तार कर लिया गया और नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया था। इनके वकील गुलाम शब्बीर शाह ने कहा है कि बाबर गौरी की गिरफ्तारी तौहीन अदालत है। जो मुकदमात हमारे सामने थे इनमें बाबर गौरी की हिफाजती जमानत हासिल कर ली गई थी, इसके बावजूद इन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है। MQM के रहनुमा बाबर गौरी कराची एयरपोर्ट से गिरफ्तार वकील ने आज सिंध हाई कोर्ट से 2 मुकदमात में जमानत की तौसीक इस्तदा कर दी। उन्होंने अदालत से कहा कि बाबर गौरी के खिलाफ कितने मुकदमात हैं ये जानने के लिए अलग केस दायर कर रहे हैं। पुलिस बताए कि मेरे मुवक्किल के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज है, खदशा है कि ब्लाइंड केसेस में नामजद कर दिया जाएगा।
اچھا یہ تو میں نے آپ کو وہ سامنے رکھ دیا کہ جس کے تحت ان کو گرفتار کیا گیا ہے، جو ہمارے اور آپ کے سامنے بھی نظر آ رہا ہے کہ ان کی گرفتاری کی بنیادی وجہ یہ مقدمات بنے ہیں، لیکن ان پر بہت سارے الزامات ہیں کراچی میں بدامنی پھیلانے، ٹارگٹ کلنگ کرنے، مختلف لوگوں کو مارنے، اس قسم کے ان پر الزامات ہیں اور وہ الزامات ان پر لگائے جا رہے تھے، اور الزامات نہیں، ایم کیو ایم کا ایک رہا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں جو ماضی کی کراچی میں جس طریقے سے وہ حکمرانی کرتے تھے، اور پھر ایم کیو ایم خاص کر الطاف حسین جب وہ تقریر کیا کرتے تھے اور تقریر میں لوگوں کو بٹھایا کرتے تھے، وہ سب کو معلوم ہے کس طریقے سے کرتے، بابر غوری ان میں سے ایک شامل تھا کہ کس طریقے سے لوگوں کو مارتے تھے، اور ان کی پارٹی اس وقت کیا کرتی تھی یہ سب کو معلوم تھا۔ اب جب یہ واپس آ چکے تو ایک ڈیل کے تحت آ چکے، اس ڈیل سے بنیادی طور پر میری مراد یہ ہے کہ چند آنے والے دنوں میں یا مہینوں میں آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ یہی بابر غوری مکمل طور پر آپ کو صاف بھی نظر آئیں گے، ان کو ہر مقدمے سے بھی پاک کیا جائے گا، ان کو ہر قسم کی جتنی بھی سہولیات وہ بھی دی جائے گی، اور ممکن ہے کہ ایم کیو ایم پاکستان میں اس کو کئی اچھی سی ایک پورٹ فولیو بھی تما دی جائے۔ اب آتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کی ضمنی انتخابات کی مناسبت سے عوامی اجتماعات کا شیڈول جاری کر دیا ہے۔ خبر رسائی ادارے کی رپورٹ کے مطابق پنجاب میں 20 اضلاع میں ضمنی انتخابات سے قبل تحریک انصاف نے صوبے میں عوامی اجتماعات کا شیڈول جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق 7 سے 15 جولائی کے درمیان 16 شہروں میں تحریک انصاف کے جلسے منعقد کیے جائیں گے، جن میں سابق وزیر اعظم عمران خان خطاب کریں گے۔ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے ضمنی انتخابات کے جلسے شیڈول کے مطابق 7 جولائی کو لاہور کے حلقے پی پی 158 جلسے کا انعقاد کیا جائے گا۔ اسی روز شیخ پورہ کی پی پی 140 میں بھی تحریک انصاف کا جلسہ کیا جائے گا۔ 8 جولائی جمعے کو خوشاب کے پی پی 83، راولپنڈی پی پی 7 میں جلسہ ہوگا، اور 9 جولائی کو 18 ہزارویں جنگ اور ساہیوال میں بھی جلسے ہوں گے۔ 10 جولائی کو عید کی چھٹی کے بعد 11 جولائی سے جلسوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوگا، اور لودھرا اور مظفر گڑھ میں عوامی اجتماعات سے عمران خان خطاب کریں گے۔ اسی روز بہاول نگر کے حلقہ پی پی 237 میں بھی جلسہ منعقد کیا جائے گا۔ 12 جولائی کو بکھر لیا، 13 تاریخ کو جنگ اور فیصل آباد میں جلسہ عام کیا جائے گا، اور 14 جولائی ملتان ڈیرہ غازی خان میں جلسے کے بعد 15 جولائی کو دوبارہ لاہور میں جلسے کے بعد عوامی رابطہ مہم کا یہ سلسلہ اختتام پذیر کو پہنچے گا۔ اور یہ انتخابات جو ہے یہ انتہائی اہمیت کے بھی حامل ہیں۔ اس میں سے اگر پاکستان تحریک انصاف 13 سیٹیں جیتنے میں کامیاب ہو جاتی ہے تو پنجاب میں پھر پاکستان تحریک انصاف کا راج ہوگا۔ صرف تقریباً 20 میں سے 13 سیٹیں ان کو چاہیے، اور وہ کسی بھی حال میں اگر جیتیں گے، لیکن یہ خیال کیا جا رہا ہے کہ چونکہ مقتدر جو حلقے ہیں وہ نہیں کرنے دے رہی، اور ہارون رشید صاحب نے ایک ابھی کچھ دیر قبل ایک ٹویٹ بھی کیا ہے، اور اس میں بتایا بھی ہے کہ 13 مختلف یونین کونسل جو ہے اس میں عوام کی تعداد مبینہ طور پر بڑھا دی گئی ہے۔ اس سے مراد یہ ہوا کہ جب ووٹرز کی تعداد بڑھتی ہے تو پھر وہ جعلی ٹھپے کیسے لگتے ہیں اور کن کو جتایا جاتا ہے، یہ سب کو معلوم ہے۔ دیجیے مجھے نعمان خان کو اجازت، اللہ نگہبان۔